अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी पढ़ाई जो है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। एग्जाम ऑलमोस्ट आ चुके हैं, आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। इस वीडियो में हम नजरिया पाकिस्तान का जो लेसन है, सेकेंड ईयर की बुक है फेडरल बोर्ड में, इसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियो या नोट्स की जरूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुसन्निफ जो है इनका तारुफ डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान। पैदाइश व तालीम डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान 1912 में जबलपुर भारत में पैदा हुए। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से LLB MA उर्दू और MA फारसी की डिग्रियां हासिल की। PhD और डीलेट उन्होंने सैयद हसन गजनवी के मौजू पर मुकाला लिखकर PhD की डिग्री ली और बाद अज़ां डीलेट की डिग्री भी हासिल की। तदरीसी खिदमात जो हैं, आप उर्दू कॉलेज कराची में सदर शोबा उर्दू रहे और बाद में सिंध यूनिवर्सिटी में भी इस ओहदे पर फाइज रहे। तहकीकी काम आपका ज्यादातर काम मजहबी और अदबी तहकीकों पर मबनी है। उन्होंने हजरत मुजद्दिद अलिफ सानी रहमतुल्लाह अलैह की मकतूबात और दीगर इल्मी मौज़ूआत पर ग्रां कदर काम किया। असलूब निगारिश आपकी तहरीर सादा, सलीस और आलिमाना है। वो पेचीदा मौज़ूआत को नहायत सोल अंदाज में बयान करने की मुहारत रखते थे। तसानीफ जो है कुतुब, आपकी मशहूर कुतुब में तारीख बहराम शाह गजनवी, फारसी पर उर्दू का असर, इल्मी नकूश, मुताला इकबाल और मकतूबात शाह अहमद सईद देहलवी शामिल हैं। अदबी मर्तबा डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खां का शुमार उर्दू के मुमताज़ मुहक्किकीन, माहिरीन लिसानियात और बुलंद पाया नुकादों में होता है। मजहबी लगाव इनकी तहरीरों में इस्लामियत का रंग नुमाया है और वो इस्लामी इक़दार के फ़रोग़ के लिए कोशां रहे। एजाज़ात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आपको आपकी इल्मी और अदबी खिदमात के इतराफ़ में 17 इम्तियाज़ से नवाजा गया। वफ़ात आपका इंतकाल सितंबर 2005 में हुआ। और लेकिन जो टेक्स्ट है ना बुक, यहाँ पे इस टेक्स्ट के मुताबिक 2004 जो है ये दर्ज है। इनकी ये जो तारीख वफात है ये मुख्तलिफ जराए से इसमें इख्तलाफ है। पढ़ने से पहले पूछें ये छोटा पोर्शन जो है लेसन के स्टार्ट में, तो यहाँ पे जो 2 क्वेश्चन है, तहरीक पाकिस्तान में शामिल चंद शख्सियात के नाम बताने हैं। आप इसमें कोई भी नाम लिख सकते हैं, जैसे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, अल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद खान, नवाब वक़ार उल मुल्क, लियाकत अली खान वगैरह। नजरिया किसे कहते हैं? नजरिए से मुराद वो सोच, फिक्र या नस्बुल ऐन है जिसके तहत कोई कौम अपनी जिंदगी के मकासद मुतय्यन करती है और इसे हासिल करने के लिए जद्दोजहद करती है। सबक का खुलासा। सबक नजरिया पाकिस्तान में डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान ने पाकिस्तान के क़याम के तारीखी और नजरियाती पस मंजर को बयान किया है। मुसलमान हमेशा से रवादारी के कायल रहे हैं, लेकिन जब बादशाह अकबर ने दीन इलाही के जरिए इस्लामी उछार को खत्म करने की कोशिश की तो हजरत मुजद्दिद अलिफ सानी रहमतुल्लाह अलैह इसके खिलाफ खड़े हुए। बाद अज़ां शाह वलीउल्लाह और इनके साथजादों ने मुसलमानों की इखलाकी और मजहबी इस्लाह की। सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने मुल्क को गैर मुल्की तसल्लुत से आज़ाद कराने के लिए जहाद किया, लेकिन अपनों की गद्दारी से नाकाम हुए। 1857 की जंग आज़ादी के बाद सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों को जदीद तालीम और सियासत से दूर रहने का मशवरा दिया और 2 कौमी नजरिया की बुनियाद रखी। 1906 में मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया। अल्लामा इकबाल ने 1930 में अलहदा वतन का तस्वुर पेश किया, जिसे कायदे आज़म ने अपनी अनथक जद्दोजहद से 14 अगस्त 1947 को हकीकत में बदल दिया। मुसन्निफ के मुताबिक नजरिया पाकिस्तान का मकसद महज एक मुल्क का हुसूल नहीं, बल्कि एक ऐसी इस्लामी रियासत का क़याम था जहां अदल, अखुवत और इस्लामी असूलों की हुक्मरानी हो और जो दुनिया के लिए एक मिसाली नमूना बन सके। मरकजी ख्याल। इस सबक का मरकजी ख्याल यह है कि पाकिस्तान की बुनियाद एक खास नजरिए पर है जो कलमा तैयबा यानी इस्लामी ज़ाब्ता हयात है। मुसलमानों की कौमियत जोग्राफियाई हदूद की बजाय नजरियाती है जो इन्हें दुनिया की दूसरी कौमों से मुमताज करती है। नजरिया पाकिस्तान का असल मकसद इस्लामी इक़दार का तहफ़्फ़ुज़ और एक ऐसी फलाही रियासत का क़याम है जहाँ मुसलमान अपनी इनफरादी और इज्तमाई जिंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक बसर कर सके। एक्सरसाइज का जो सलूशन है, इसमें सबसे पहले दुरुस्त जवाबात का इंतखाब करना है। सबक नजरिया पाकिस्तान के मुसन्निफ का नाम डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा खान। मुसलमानों ने हमेशा अपना शेवा बनाया है रवादारी को। हिंदुओं ने कांग्रेस की बुनियाद डाली। 1885 में मौलाना मोहम्मद अली जौहर और इनके भाई मौलाना शौकत अली की रहनुमाई में शुरू हुई तहरीक खिलाफत।
پاکستان قائم کرنے کا فیصلہ بہت ناگوار گزرا ہندوؤں کو۔ درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات تحریر کریں۔ نظریہ پاکستان سے کیا مراد ہے؟ نظریہ پاکستان سے مراد ایک ایسا ضابطہ حیات ہے جس کی بنیاد کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان ایک علیحدہ قوم ہے اور وہ ایک ایسا خطہ چاہتے تھے جہاں وہ اپنے مذہب، تہذیب اور اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ مسلمانوں کو اپنی آزادی ختم ہوتی ہوئی کیوں نظر آئی؟ مغل بادشاہ اکبر کی بے جا رواداری اور ملکی سیاست میں ہندوؤں کے حد سے بڑے ہوئے عمل دخل کی وجہ سے ملک میں کافرانہ طور طریقے اس قدر رائج ہو گئے تھے کہ مسلمانوں کو خود اپنے دینی معاملات میں بھی اپنی آزادی ختم ہوتی ہوئی نظر آئی۔ اسی صورتحال کی وجہ سے مسلمانوں کی دینی اور ملی اقدار خطرے میں پڑ گئی تھی۔ مصنف کی رائے میں ٹیپو سلطان کی ناکامی کی وجہ کیا تھی؟ مصنف کے مطابق سلطان ٹیپو نے نہ صرف انگریزوں بلکہ ان کے اعلی کار ہندوؤں کا بھی مقابلہ کیا، لیکن اسے کامیابی اس لیے نہ ہو سکی کیونکہ ملک کے دوسرے سرداروں نے اس کا ساتھ نہیں دیا اور غداری کی۔ سبق کے مطابق آپ پاکستان بننے میں علامہ اقبال کا کیا کردار دیکھتے ہیں؟ علامہ اقبال نے 1930 میں الہ آباد کے اجلاس میں مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن پاکستان کا تصور پیش کیا اور اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو بیدار کیا، جس نے تحریک پاکستان کو نئی روح بخشی۔ اہل مغرب اور مسلمانوں کی قومیت کی بنیاد کا بنیادی فرق کیا ہے؟ اہل مغرب کی قومیت کی بنیاد جغرافیائی حدود، نسل اور وطن پر ہے، جبکہ مسلمانوں کی قومیت کی بنیاد نظریہ اور کلمہ پر ہے، جسے نظریاتی قومیت کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گرامر کا کوئی خاص پورشن ایکسرسائز میں نہیں ہے، ایک بس ہے جو اقتباس کی تلخیص۔ تلخیص کا مطلب ہے کسی طویل تحریر یا عبارت کو اس کے اصل مفہوم کو برقرار رکھتے ہوئے مختصر کر کے بیان کرنا۔ اسلوب اور بیان کا ذکر آیا ہے آخر میں ایک اقتباس کے ساتھ۔ اسلوب اور بیان تحریر کا وہ خاص انداز جو ایک مصنف کو دوسرے سے ممتاز کرتا ہے اسلوب کہلاتا ہے۔ اس سبق کا اسلوب عالمانہ اور بیانیہ ہے۔ اقتباس ایک شامل کرتے ہیں لیکچر کے اینڈ میں۔ یہ جو اقتباس ہے نا، مسلمانوں کی قومیت ایک نظریاتی قومیت ہے، یہاں سے لے کے نا اپنے مستقبل کو سنوار سکیں۔ یہ جو اقتباس ہے نا لیسن سے، اس کو تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں۔ جب بھی آپ اقتباس کی تشریح لکھتے ہیں تو پہلے آپ نے حوالہ متن لکھنا ہے، یعنی سبق کا عنوان جیسے نظریہ پاکستان ہے، پھر مصنف کا عنوان ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان۔ سیاق و سباق میں آپ نے سبق کے متعلق جو بھی معلومات یعنی خلاصہ وغیرہ جو ہے وہ لکھنا ہے۔ الگ سے نا جو پیراگراف آتا ہے اقتباس، اس سے پہلے حصے کو سیاق کہتے ہیں اور بعد والے حصے کو سباق کہتے ہیں۔ زیر تشریح اقتباس سبق کے آخری حصے سے لیا گیا ہے۔ اس سے قبل مصنف بیان کرتے ہیں کہ کس طرح مختلف تحریکوں اور قائدین نے پاکستان کے حصول کے لیے کوششیں کی۔ مصنف واضح کرتے ہیں کہ مسلمانوں کا مطالبہ محض زمین کا ٹکڑا حاصل کرنا نہیں تھا بلکہ اپنے نظریے کا تحفظ تھا۔ تشریح میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان ساری جو معلومات دی گئی ہوتی ہے نا اقتباس میں، ان کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہوتا ہے۔ مختلف جو مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی استعمال کر لیں، اور جس چیز کی وضاحت کرنی ہو سبق کے مطابق تو وہ بھی کرنی ہوتی ہے۔ اس اقتباس میں ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان مسلمانوں کی قومیت کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی قومیت مغربی قومیت کے تصور سے بالکل مختلف ہے۔ اہل مغرب وطن یا نسل کی قومیت کی بنیاد مانتے ہیں، لیکن اسلام میں قومیت کی بنیاد عقیدہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہنے والا مسلمان، چاہے اس کی نسل یا زبان کچھ بھی ہو، وہ ایک ہی قوم کا حصہ ہے۔ پاکستان کا مطالبہ بھی اسی لیے کیا گیا تاکہ مسلمان ایک ایسی جگہ حاصل کر سکیں جہاں وہ اقلیت بن کر نہ رہیں بلکہ اپنی اکثریت والے علاقوں میں اسلامی اصولوں کے مطابق ایک مثالی معاشرہ قائم کر سکیں اور اپنے مستقبل کو اسلام کے سنہری اصولوں کے مطابق ڈھال سکیں۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو، یہ لیکچر اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے، وہاں پہ اس بک کے تقریباً جو تمام یونٹس ہیں، حصہ نظم، حصہ نثر، حصہ غزل جو ہے، وہ تمام لیکچرز اپلوڈڈ ہیں۔ اس سے آپ کی رہنمائی ہو جائے گی اور پریپریشن میں بھی فائدہ ہوگا۔ وہ نہیں ملا تو ملال کیا، جو گزر گیا سو گزر گیا، اسے یاد کر کے نہ دل دکھا، جو گزر گیا سو گزر گیا، نہ گلا کیا نہ خفا ہوئے، یوں ہی راستے میں جدا ہوئے، نہ تو بے وفا نہ میں بے وفا، جو گزر گیا سو گزر گیا، تجھے اعتبار و یقین نہیں دنیا اتنی بری نہیں، نہ ملال کر میرے ساتھ آ، جو گزر گیا سو گزر گیا۔ وہ وفائیں تھیں کہ جفائیں تھیں، یہ نہ سوچ کس کی خطائیں تھیں، وہ تیرا ہے اس کو گلے لگا، جو گزر گیا سو گزر گیا۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔